पुलिस के नाकस जो निज़ाम है उसके हवाले से आज इंकशाफ हुआ है जब आईजी पंजाब ने पंजाब में लड़कियों और ख़वातीन के अगवा के मुकदमात के हवाले से रिपोर्ट पेश की। ये रिपोर्ट जो है वो इंकशाफ था कि पंजाब में 5 सालों में 1,05,244 जो मुकदमात हैं वो सिर्फ ख़वातीन के अगवा के हैं। आईजी पंजाब ने अदालत को आगाह किया कि ये मुकदमात दर्ज हुए 2021 से लेकर 2025 तक और उनमें 80,776 मुकदमात लड़कियों के बयानात की रोशनी में खारिज किए गए। आईजी पंजाब का ये कहना था कि इन मुकदमात जो चलान हैं 20,613 जो चलान हैं वो मुख्तलिफ अदालतों में जमा करवाए गए। ज़ेर तफ्तीश मुकदमात की तादाद 3864 है, जब जो ख़वातीन जो बाजियाब हुई उनकी तादाद 612 है, जबकि जो मिसिंग हैं उनकी तादाद 3258 है। यानी आईजी ने ख़ुद तस्लीम किया कि जो बाजियाब हुई वो कम थी सिर्फ 612 5 सालों में, और जो मिसिंग है अभी तक वो 3258 है। ये एक इंकशाफ था जिस पे चीफ जस्टिस लाहौर को जैसे मिसालिया नेलो ने इजहार तशवीश किया और कहा कि रिकवरी करना पुलिस का काम है और पुलिस इतनी बड़ी तादाद में इन ख़वातीन को क्यों बाजियाब नहीं कर रही। इस केस की समाज जो थी वो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जैसे मिसालिया नीलम की अदालत में थी, जहाँ पे सलमा बीबी खातून जो है इसने 2022 में अपनी बेटी मुकद्दस बीबी की बाजियाबी के लिए अदालत से रजू किया था। और इस केस में आईजी पंजाब अब्दुल करीम पहले भी पेश हो चुके हैं और अदालत से मगवी की बाजियाबी के लिए मोहलत की सदा कर चुके थे। गुज़श्ता समात में भी आईजी पंजाब अदालत में पेश हुए थे और अदालत को आगाह किया था कि जो मुकद्दस बीबी है दरख्वास्त गुजार की बेटी वो कत्ल हो चुकी है और कत्ल करने के बाद जो मुलज़म है उसने इसकी डेड बॉडी को रोही नाले में फेंक दिया था। तो गुज़श्ता समात पे आईजी पंजाब ने इस पे रिपोर्ट दी थी और अदालत ने 5 सालों की रिपोर्ट मांगी थी आईजी पंजाब से कि 5 सालों में बताया जाए कि कितनी ख़वातीन के मुकदमात पुलिस के थानों में दर्ज हुए, कितनी रिकवर हुई, कितनी रिकवर नहीं हुई, किन किन तफ्तीशी अफसरान जो हैं जिन्होंने नाकस तफ्तीश की और उनकी तफ्तीश की वजह से अभी तक लड़कियां बाजियाब नहीं हो सकी। तो आज आईजी ने यह रिपोर्ट जब पेश की तो जिस पे अदालत ने तशवीश का इजहार किया और आईजी की रिपोर्ट पे अदम इत्मीनान का इजहार किया कि अभी तक एक बड़ी तादाद जो है वो पुलिस जो है वो लड़कियों को बाजियाब क्यों नहीं कर सकी, जिस पर आईजी का ये कहना था कि उनके ये इंतज़ामी कुछ इश्यूज़ हैं, जिस पे आईजी पंजाब ने कहा कि ये इश्यूज़ जो हैं वो हल करना इनका आपका अपना काम है, ये आपकी ज़िम्मेदारी है और इन लड़कियों को रिकवर करना भी आपकी ज़िम्मेदारी है। पुलिस की जानब से बड़ी तादाद में जो मिसिंग ख़वातीन हैं उनको बाजियाब ना करना ये इनकी नाकामी है। इसी हवाले से हम बात करेंगे मारूफ कानूनदान हैं ज़फ़र कला नूरी, जो आइनी मामलात में भी, फौजदारी कानून में भी और दीगर जो मामलात हैं इनके माहिर हैं। इसी हवाले से बात करते हैं ज़फ़र कला नूरी, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट से। ज़फ़र साहब क्या कहेंगे पुलिस के इस निज़ाम से, तफ्तीशी निज़ाम से, जिसमें 3200 से ज़्यादा ख़वातीन अभी तक पुलिस बाजियाब नहीं कर सकी, हालांकि चीफ जस्टिस ने इस पर ऑर्डर्स भी जारी किए थे इनकी बाजियाबी के इक़दाम को यकीनी बनाया जाए। जी मलिक साहब, दिस गोज़ विदाउट सेइंग कि पुलिस की जो कारकर्दगी है इसके ऊपर एक सवालिया निशान जब से ये मुल्क मार्ज़ वजूद में आया तभी से है। मैं आपको कानूनी पोजीशन बताता हूं कि जब भी कोई मुकदमा दर्ज हो जाता है जिसकी एफआईआर दर्ज हो गई है, पुलिस पाबंद है कि 14 दिन के अंदर अंदर चालान मुकम्मल करके उन्होंने अदालत में पुटअप करना है। रूटीन जो ये है वो आमतौर पे या तो चालान पुटअप नहीं करते या नामुकम्मल चालान जो है वो पुटअप करते हैं और पुलिस वाले तेज़ी के साथ तब्दील होते हैं। इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जब एक ऑफिसर की बजाय दूसरा ऑफिसर आता है तो वो समझते हैं कि केस को खुडे लाइन लगा दिया। तो पुलिस के हायर अप्स को ये देखना चाहिए कि किसी थाने के अंदर जो मुकदमात का इंदराज हुआ है उसकी पोजीशन जो है वो बाद में क्या हुई, उन्होंने तफ्तीश मुकम्मल तो करनी है, तो यहाँ पे तो उनकी एक नाअहली है। दूसरा मैं आपको एक बात बताऊँ, आम तौर पे ये जो मुकदमात होते हैं ख़वातीन के मतलब, एक तो ये जो रन अवे मैरिजेस के, अपनी मर्ज़ी की शादी करने के मुकदमात हैं, ये दर्ज कराए जाते हैं कि वो लड़का लड़की अपनी मर्ज़ी से भाग के शादी कर देते हैं, घर वाले जो हैं उनका अगवा का मुकदमा करा देते हैं और बाद में आईजी साहब ने बिल्कुल ठीक कहा कि बहुत सारे बेटर सेंसेस प्रिवेल करते हैं, वो कोई मुकमका हो जाता है और जिस पे खातून आके कह देती है कि मैंने तो मुकदमा दर्ज नहीं करवाया, वहाँ पे पुलिस क्या करे। दूसरी ये जो घरेलू मुलाजमीन है
ان کے ساتھ اکثر جو ہے نا وہ زیادتی ہو رہی ہے، اور وہ اس میں سے بہت ساری کمسن بچیاں بھی ہیں. وہ گھر کا ہی کوئی فرد، جیسے آپ نے اس مقدمے کے اندر ذکر کیا کہ وہ گھر کا ایک داماد تھا جس نے اس لڑکی کو قتل کیا اور اس کے بعد اس کی لاش جو ہے وہ اس نے کسی نالے کے اندر بہا دی. اب اس نے کنفیشن کی ہے، لیکن سوچنا یہ ہے کہ اتنا عرصے تک یہ مقدمہ جو ہے وہ پولیس والوں نے اس کے بارے میں سوچا کیوں نہیں؟ دیکھیں، اب جب چیف جسٹس کی عدالت میں آیا تو پھر معاملہ سامنے آیا. حالانکہ پہلے اس میں عدالت جو اس کو بے گناہ قرار دے چکی تھی. جب چیف جسٹس کی لاہور ہائی کورٹ کی عدالت میں آیا اور آئی جی کو اس کو دوسری دفعہ پیش ہونا پڑا، تب سامنے آیا معاملہ کہ وہی ملزم جس کو وہ چھوڑ چکے تھے وہی ملزم نکلا. حالانکہ پولیس اچھے کام بھی کرتی ہے، ہم نہیں کہتے کہ پولیس ہر کام میں نااہلی ہے اس کی اور نہیں ہے، لیکن اس کیس میں دیکھیں، اور اس طرح کے بہت سے کیس ہیں جس میں 3200 سے زائد خواتین ہیں جو ابھی تک لاپتہ ہیں اور پولیس کو کور نہیں کر سکی، جس پہ عدالت نے جو تفتیشی افسران نے ان کی بھی رپورٹ مانگی. دیکھیں، صرف اغوا کے ساتھ ساتھ کسی کو حبس بیجا میں رکھنا جو ہے یہ بھی بہت بڑا جرم ہے کہ اس کی مرضی کے بغیر آپ نے رکھا ہوا ہے، تو اس کے اوپر تو فوری طور پہ کارروائی ہوتی ہے. یہاں میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ یہ مقدمہ اتنے سال تک عدالت عالیہ کے اندر بھی زیر سماعت، اور اس طرح کے بہت سارے مقدمات ہیں، اور کورٹ جو ہے عام طور پہ آرڈر کیا کرتے ہیں کہ کسی کی وہ کہتے ہیں اس کو لائن حاضر کر دیا. بھئی یہ تو کوئی کسی کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہے. لائن حاضر کر دینا ایک عمل ہے، لیکن پولیس کی ذمہ داری پھر بھی رہتی ہے کہ بعد میں آنے والا افسر جو ہے وہ تفتیش کو مکمل کرے اور اسے منطقی انجام پہ پہنچائے. اور یہاں پہ پولیس کی ایک نااہلی ہے، اور آئی جی صاحب کو بالکل اپنے ڈپارٹمنٹل لیول پہ دیکھنا چاہیے جہاں انہوں نے یہ ڈیٹا اکٹھا کیا ہے، وہ یہ بھی دیکھیں کہ ہر مقدمے کے اندر کہاں پہ نااہلی پولیس کی ہوئی ہے اور اس کو اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے. اور اب تو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو تفتیشی ایسے ہیں جو ریکور نہیں کر سکے، جن کی انویسٹیگیشن بہتر نہیں، ان کا تعین کریں اور آئندہ ان کو انویسٹیگیشن میں نہ رکھیں. یہ بھی چیف جسٹس کے ریمارک سے. اور دوسری بات، جو پولیس کا کام ہے خواتین کو ریکور کریں، بازیاب کرنا یا لوگوں کو بازیاب کرنا، یہ پولیس کا کام ہے جو عدالتیں اس وقت کر رہی ہیں. اب چیف جسٹس نے نوٹس لیا ہے تو یہ معاملہ سامنے آیا، اور اب پولیس ایکٹیو بھی ہے اور کافی کوشش بھی کر رہی ہے. جو اس کی اپنی ذمہ داری تھی، پہلے ذمہ داری انہوں نے ذمہ داری پوری نہیں کی. جی بالکل، چیف جسٹس صاحب نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ عدالتوں کے اندر یہ جو مقدمات آتے ہیں تو وہ تو لوگ مجبور ہو کے عدالت میں آ کے کہیں نیچے انہوں نے حبس بیجا کی پٹیشن سیشن کورٹ میں کر دی، 22A/22B کا مقدمہ درج کرا دیا، یا ہائی کورٹ کے اندر ریٹ پٹیشن. اس وقت 60% کیسز جو ہے نا جو کورٹوں کے اندر پینڈنگ ہیں، وہ ایک ادارے کی نااہلی کی وجہ سے پینڈنگ ہے کہ پولیس اپنا فرض پورا نہیں کر سکے. یہ اوور آل ڈیٹا ہے. تو یہ ہوش کے ناخن لینا چاہیے، اور جو پولیس کے ہائر اپس ہیں ان کی اپنے طور پہ بھی بہت سارا میکنزم ہے جس میں وہ خود دے کین بی ٹیکن ٹو ٹاسک، جو ان کے سبارڈینیٹس ہیں، تو ان کو اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا پڑے گا تاکہ میرے عدالتوں کے اندر بوجھ بھی نہ بڑھے اور لوگوں کی جو ہے حق رسی بھی ہو. جو بھی آئی جی آتا ہے اس کی کوشش ہوتی ہے نا پولیس کے نظام کو مزید بہتر کرے، خاص طور پہ سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ ہے وہ انویسٹیگیشن ہے. انویسٹیگیشن کا نظام بہتر ہوگا تو ملزمان کو سزائیں ہوں گی، اور انویسٹیگیشن کا نظام بہتر نہیں ہوگا تو سزائیں بھی نہیں ہوں گی، اور برڈن جو ہے وہ جا کے آتا ہے عدالتوں پہ. اور عدالت کی کوشش ہوتی ہے کہ جو جن کی ذمہ داری ہے وہ اپنی پوری کریں. چاہے وہ پولیس کی ذمہ داری ہے تو پولیس اگر ذمہ داری پوری کرتی ہے تو عدالتوں پہ بوجھ بھی کم ہوگا، اور لوگوں کو بروقت انصاف کی جو فراہمی کا پہلا سٹیپ ہوتا ہے وہ پولیس ہوتی ہے یا متعلقہ ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں، لیکن وہ جب پوری نہیں کرتے تو اس کے بعد لوگ مجبور ہو کے عدالتوں کی طرف جاتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ سماعت پہ جو 3200 سے زائد مسنگ خواتین ہیں ان کی بازیابی کے لیے پولیس کیا اقدامات کرتی ہے، جو انویسٹیگیشن آفیسرز ہیں ان کے خلاف کیا کارروائی ہوتی ہے، اور ان کی جو لسٹ جو آتی ہے عدالتوں میں ان کے حوالے سے آئندہ سماعت پہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کیا احکامات جاری کرتے ہیں، یہ تو آنے والی سماعت پہ ہی اس کا پتہ چلے گا.